अस्सलाम दोस्तों, मौजूद फखर में खुश आमदीद। वन मैन आर्मी जस्टिस मंसूर अली शाह, और जस्टिस मंसूर अली शाह ने वन मैन आर्मी के तौर पर जिस तरीके से नथ डाली है और उसके नतीजे में जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस उमरताब बंदयाल साहब को नई मुसीबत पड़ गई और उनके सवालात का जवाब तलाश करने के लिए जनाब ये जो हम ख्याल हैं ये सारी रात सर जोड़कर बैठे रहे कि किस तरीके से जनाब मंसूर अली शाह की वन मैन आर्मी को हमने मुंह तोड़ जवाब देना है। और ये बात मैं आपको पूरी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ कि तमाम रात अर्करेजी के बावजूद तमाम के तमाम हम ख्यालों की कोई ऐसा नुक्ता तलाश नहीं किया जा सका जिस पर जनाब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को भरी अदालत के अंदर गलत, झूठा या बेबुनियाद इल्ज़ामात आयद करने का मुर्तकब करार दिया जाए। बल्कि ये सारे हम ख्यालों ने रात भर जिस तरीके से सर जोड़कर बैठे और जिस तरीके से जो नैब कवानीन का मुसवदा है उसके अंदर उन्होंने जो है वो गलतियाँ तलाश करने की कोशिश की, तो सिर्फ एक नुक्ते के ऊपर आज की अदसमात के दौरान वो गुफ्तगू करने के लायक हो सके, सिर्फ एक नुक्ते पर। और जैसे ही वो नुक्ता सामने आया जस्टिस मंसूर अली शाह ने ऐसा हुक्म मारा जनाब के गेंद बाउंड्री लाइन से बाहर। इसके अंदर किसी तरह की कोई दो राय नहीं है कि जब आप आइन और कानून की लड़ाई लड़ते हैं, जब आप हक और सच के साथ खड़े होते हैं, जब आप जो फर्म प्रिंसिपल्स हैं कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के उसके साथ अपने आप को अलाइन करते हैं, तो फिर ये जो सहूलतकारी के मुर्तकब अफराद होते हैं ये आपका जनाब बाल भी बाकर नहीं कर सकते। इसके अंदर कोई दो राय नहीं है। और आप यकीनी तौर पर जानना चाहेंगे कि आज की सुप्रीम कोर्ट की प्रोसीडिंग्स के अंदर ऐसा क्या हुआ कि जस्टिस मंसूर अली शाह के सामने बड़े बड़े जजेस जो हैं वो जो है ना, जिसे हम कह सकते हैं कि बाल के बन के बैठे रहे। और मामलात कौन से थे और अर्करेजी के बाद कौन सा ऐसा एक नुक्ता था जिसको तलाश किया गया और उस नुक्ते के ऊपर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने क्या जवाब दिया, ये सारी की सारी बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की इंफॉर्मेशन है जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड देना ज़रूरी है और ख़ास तौर पर कल की समात का थोड़ा सा जिक्र करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसी समात के नतीजे में रात भर अर्करेजी हुई। रात भर तमाम के तमाम जो बड़े दिमाग हैं वो सर जोड़कर बैठे रहे, क्योंकि कल जिस वक्त ये समात जारी थी नैब कवानीन में तब्दीलियों के हवाले से और कानून की मंजूरी के हवाले से, उस वक्त इस बात का तासुर मिल रहा था कि जैसे कल ही जनाब जस्टिस उमरताब बंदयाल साहब की जो अदालत है और वो जो अदालत के अंदर उनके साथी जो जजेस हैं वो कल ही ये नैब कवानीन की बिसात को लपेट कर इस कानून को काला दम करार देना चाहते थे। लेकिन रास्ते के अंदर जस्टिस मंसूर अली शाह की एक दीवार मौजूद थी और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने इस समात के दौरान एक ऐसा नुक्ता उठा दिया जिसके बारे में जो बाकी जजेस हैं उनके पास कोई जवाब मौजूद नहीं था। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि जनाब 48 प्रोसीडिंग्स हो चुकी हैं अब तक नैब कवानीन के हवाले से, लेकिन वो एक सवाल अभी तक मौजूद है कि जनाब वो ऐसा कौन सा दायरा इख्तियार का मश्क थी जो पार्लियामेंट ने पूरी नहीं की और उस एक नुक्ते के ऊपर हमने इस कानून को काला दम करार देना है। यानी वो कौन सा नुक्ता है जिससे ये बात इस्टेब्लिश हो कि पार्लियामेंट का बनाया गया ये कानून बदनीयती पर मबनी है और ये बुनियादी हकूक की खिलाफ वर्जी है, बल्कि उससे मुतसादम है और इसकी बुनियाद पर सुप्रीम कोर्ट इस मुकदमे को खारिज कर सकती है। इस कानून को, इस तरमीम को जो है वो काला दम करार दिया जा सकता है। और यही एक नुक्ता था जिसने इस कल की कार्रवाई जो फैसले की जानिब बढ़ रही थी उसके रास्ते में रुकावट को खड़ा कर दिया और इस एक सवाल का किसी के पास कोई जवाब मौजूद नहीं था। और ये वही कल की समात है जहां पर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की तरफ से ये नुक्ता उठाया गया था कि जनाब मैंने पहले भी कई मरतबा आपसे गुजारिश की है कि इस मुकदमे की समात को रोक दिया जाए उस वक्त तक जब तक आप प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर्स एक्ट के बारे में कोई फैसला नहीं कर लेते, क्योंकि जब तक उस केस का फैसला नहीं होगा हम इस बात का तयन नहीं कर पाएंगे कि जनाब ये नैब कवानीन में तब्दीली का मुकदमा हम सुनने के मजाज हैं भी या नहीं। और अगर आपने ये जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर्स एक्ट है इसके बारे में कोई फैसला अभी नहीं लेना तो इन कवानीन के हवाले से फुल कोर्ट बना दें ताकि सुप्रीम कोर्ट की मुकम्मल जो 17 के 17 जजेस हैं वो इस एक मुकदमे में आकर मुत्तहिद होकर खड़े हों और पता चले कि जनाब किसके बारे में क्या राय है, ताकि कल पार्लियामेंट को इस मामले पर इतराज़ का मौका ना मिले। और यहाँ पर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की तरफ से ये बात भी कही गई थी कि जनाब
یہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے 17 ججز ہیں یہ غیر منتخب افراد ہیں، اور غیر منتخب افراد کو منتخب افراد پر فوقیت نہیں دی جا سکتی۔ پارلیمنٹ کے اندر جو نمائندے ہیں ان کو عوام منتخب کر کے پارلیمنٹ میں بھیجتی ہے، اور پارلیمنٹ ول آف دی پیپل کو ریفلیکٹ کرتی ہے جو قانون سازی انہوں نے کی ہے اس میں۔ ہمیں ایسا کوئی اختیار نہیں ہے کہ ہم ان قوانین کے اوپر کسی طرح کی بدگمانی کے مرتکب ہوں۔ اور ان ریمارکس کے بعد چراغوں میں روشنی نہ رہی، البتہ یہ ضرور تھا کہ ایک نقطے کے اوپر کل بھی بحث ہوئی، اور وہ تھی دائرہ اختیار کی رنگین مشق کے عنوان پر، اور اس کے اوپر تھوڑی بہت بحث مباحثہ ہوا اور پھر سماعت کو ملتوی کر دیا گیا۔ اس سماعت کے ملتوی ہونے کے بعد یہ تو ایک بہت بڑی بات ہے نا کہ جناب چیف جج بیٹھے ہوئے ہیں، جناب جسٹس عمر عطا بندیال صاحب، ان کے ساتھ ان کے ہم خیال بیٹھے ہوئے ہیں جسٹس اعجاز الاحسن صاحب، اور جسٹس منظور علی شاہ صاحب اٹھ کر یہ بات کرتے ہیں اور بڑے دھڑلے کے ساتھ بات کرتے ہیں، کوئی ایک نقطہ تو لے کے آئیں جس سے پتہ چلے کہ جناب یہ قانون بنیادی حقوق سے اور آئین کے بنیادی ڈھانچے سے متصادم ہے، یا یہ قانون کسی بھی شخص کو فائدہ پہنچانے کے لیے بنا ہے، اور وہ شخص کوئی ایک ہو سکتا ہے یعنی ذاتی مفاد کے لیے بنا ہے۔ کوئی ایک 48 سماعتوں کے دوران اس طرح کا کوئی نقطہ سامنے نہیں آیا، اور پھر اس کے اوپر جناب سارے کے سارے ہم خیال جو ہے نا وہ سر جوڑ کر بیٹھ گئے، دوربینیں لگا لی گئیں، وہ جو عدسے ہیں وہ اٹھا لیے گئے، اور جناب دیکھنے شروع کر دیا گیا کہ جناب اس کے اندر کون کون سا ایسا نقطہ ہے جو تلاش کیا جائے، اور پھر بھری عدالت کے اندر جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو بتایا جائے کہ جناب اسی لب لیا جائے، یہ نقطہ ہم نے تلاش کر لیا ہے، اور اب اس نقطے کی موجودگی میں جناب یہ جو ایکٹ ہے، یہ جو ترامیم ہے، یہ موجود نہیں رہ سکتی۔ ہوتا کیا ہے کہ ارکریزی کے بعد ایک نقطہ تلاش کیا جاتا ہے، اور سماعت کے آغاز کے اوپر جناب عمر عطا بندیال صاحب بڑے دھڑلے کے ساتھ آتے ہیں، اور اگر اس بات کا ذکر کرتے ہیں کہ آج ہم نے اس سماعت کو مکمل کرنا ہے، آج ہم نے اس سماعت کو مکمل کرنا ہے، فیصلہ محفوظ کرنا ہے، خواجہ حارث صاحب 12:30 بجے تک کے دلائل دیں، 12:30 بجے تک اپنے دلائل کو کمپلیٹ کریں، تاکہ اس کے بعد ہم اٹارنی جنرل کو سنیں اور فیصلہ جمعے کے بعد ہم محفوظ کر لیں۔ ہوتا کیا ہے کہ وہ نقطہ جب پیش کیا جاتا ہے، خواجہ حارث صاحب کے ساتھ دلائل دیے جاتے ہیں، تو پھر اس کے بعد منصور علی شاہ صاحب کی انٹری ہوتی ہے، اور پھر چراغوں میں روشنی ہی نہیں رہتی۔ مقدمہ جس کی سماعت کو آج ہر صورت میں مکمل کیا جانا تھا، فیصلہ محفوظ کیا جانا تھا، اس کو منگل تک کے لیے ملتوی کر دیا جاتا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب واقعتاً ون مین آرمی ہی ثابت ہو رہے ہیں۔ معاملہ کیا ہوتا ہے؟ معاملہ یہ ہوتا ہے کہ جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ آغاز پر یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ جناب آج ہم نے مکمل کرنی ہے سماعت، اور پھر اس نقطے کا اظہار کیا جاتا ہے کہ نیب قوانین کے بعد بین الاقوامی قانونی مدد کے ذریعے ملنے والے شواہد قابل قبول نہیں رہے۔ یہ ایک نقطہ انہوں نے اس کے اندر تلاش کیا۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے ریمارکس کے بعد جناب جسٹس جو ہے عمر عطا بندیال صاحب وہ یہ والی بات کرتے ہیں، اور عمر عطا بندیال صاحب یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ جو نیب قوانین کا مسودہ ہے، نیب قوانین میں جو ترامیم ہیں، اس کو ہم نے بہت ہی غور سے دیکھا ہے، اور خواجہ حارث صاحب اگر اجازت ہو آپ کی تو میں مخدوم علی خان صاحب سے ایک سوال پوچھوں۔ خواجہ حارث صاحب نے کہا جناب بالکل پوچھیں، تو جس پر چیف جسٹس آف پاکستان نے اس بات کی تصدیق کی کہ کل رات ہی اس جو ترامیم ہیں ان کا بڑا منیوٹلی، بڑا باریک بینی کے ساتھ جائزہ لیا گیا ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب کل ہم نے رات کو ترمیمی قانون میں ایک چیز دیکھی، MLA یعنی میوچل لیگل اسسٹنس، باہمی جو تعاون ہوتا ہے کسی بھی قانون کے معاملے میں، تو اس کے تحت حاصل شواہد کی حیثیت ختم کر دی گئی ہے۔ یعنی ایک ملک ہے، مثال دیتا ہوں آپ کو، یو اے ای کے ساتھ ہم میوچل لیگل اسسٹنس کے تحت رابطہ کرتے ہیں، خط لکھا جاتا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے یا وزارت قانون کی طرف سے، ان سے کہا جاتا ہے کہ جناب معظم فخر کے حوالے سے ایک مقدمہ اس وقت زیر سماعت ہے، اور ہمیں یہ انفارمیشن ملی ہے کہ معظم فخر کا کوئی ایک اکاؤنٹ ہے یا کوئی ایک بزنس ہے جو یو اے ای میں چل رہا ہے، برائے کرم اس کاروبار کی یا اس اکاؤنٹ کی تفصیل ہمیں دی جائے، کیونکہ معظم فخر یہاں پر اپنے زیر سماعت
समाअत मुकदमे में ये तफसील देने या उस कंपनी की ओनरशिप लेने से, उसको कबूल करने से इनकार कर रहा है। होता क्या है कि उसके बाद जब ये लेटर वहाँ पर जाता है यूएई गवर्नमेंट के पास म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस के तहत, ये जो एक एग्रीमेंट है इसके तहत यूएई वो तमाम की तमाम तफसीलात गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को देता है, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान इसको लॉ डिवीजन को देती है, लॉ डिवीजन ये सर बमोहर लफाफा लाके सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा करा देता है। और इस सारे प्रोसेस की एक लीगल वैल्यू है और इसकी एक मिसाल भी है नवाज शरीफ केस, पनामा केस, जहां पर इसी म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस के वो तमाम के तमाम डॉक्यूमेंट्स हैं जिनको हम वॉल्यूम 10 के नाम से याद करते हैं कि जनाब वॉल्यूम 10 में क्या है, वॉल्यूम 10 में इसी म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस के तहत मुख्तलिफ ममालिक के साथ की जाने वाली कॉरेस्पॉन्डेंस है और वहां से आने वाले जवाबात हैं। नवाज शरीफ साहब को जिस अकामे की बुनियाद के ऊपर जो है वो नाहल किया गया था, वो जो कैपिटल FZE, वो जो कंपनी थी जो जिसके बारे में ये कहा गया था कि नवाज शरीफ साहब ने यहाँ से 10,000 दिरहम की जो तनख्वाह थी वो वसूल नहीं की, और चूंकि वो वसूल नहीं की, वो वसूली ना करने का मतलब ये है कि उन्होंने अपने जो कागजात उनके जो हैं असासाजात उसके जो डिक्लेरेशन है उसके अंदर शामिल नहीं किया, लिहाजा उनको ताहयात नाअहल किया जाता है। इसी बुनियाद के ऊपर जनाब उमर अता बंदयाल साहब का ये कहना था कि अब नैब कवानीन में की जाने वाली तब्दीलियों के तहत ये जो लेटर से लिखे जाते थे मुख्तलिफ ममालिकों और वहाँ से शवाहद तलब किए जाते थे और वहाँ से आने वाले शवाहद यहाँ पर मुकम्मल कानूनी हैसियत रखते थे, अब नैब कवानीन में की जाने वाली इन तब्दीलियों के ज़रिए वो जो शवाहद यहाँ पर पेश होंगे उन शवाहद की कोई लीगल वैल्यू नहीं होगी। अलबत्ता नैब को वो तमाम के तमाम डॉक्यूमेंट्स की हकीकत को साबित करना होगा कि जनाब वो जो डॉक्यूमेंट्स वहाँ से आए हैं वो दुरुस्त हैं। अगर देखा जाए तो कानून क्या कहता है, कानून ये कहता है माजी में भी कि जनाब जो भी बैरून मुल्क से कागजात आएंगे उनको यहाँ पर वेट किया जाएगा और किसी भी मुल्ज़म के ख़िलाफ़ जो नैब कानून है, नैब कानून के तहत नैब को ये बात इस्टेब्लिश करनी है कि जनाब फ़लाँ बंदा मुल्ज़म है और उसने अपनी जो नैब है उसने उस बंदे को मुल्ज़म साबित करना है और जो मुल्ज़म है उसने अपनी बेगुनाही साबित करनी है। ये एक लड़ाई है जो लीगल बैटल है जो उसके तहत चलती है। ये वाला एक नुक्ता वहाँ पर जो है वो सामने लाया गया, तो इसके ऊपर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने जवाब दिया कि भाई यही वो नुकात थे जिनके ऊपर आपने पार्लियामेंट में लड़ना था, यही वो नुक्ते थे जहां के ऊपर आपने पार्लियामेंट में लड़ना था, अपनी मौजूदगी को इस्टेब्लिश करना था, लेकिन आपका लीडर तो पार्लियामेंट से हो गया भगोड़ा, वो तो इस्तीफा दिया और वो निकल गया। अब किस चीज़ का एतराज़ है, अब वो पिटीशन लेके सुप्रीम कोर्ट में क्यों आ रहा है? बात तो देखें दुरुस्त है कि ये कल के रिमार्क्स थे उनके कि जनाब वो तो बंदा भाग गया। आज भी उन्होंने ये कहा मंसूर अली शाह साहब ने कि आपने पार्लियामेंट में इन्हीं बातों पर लड़ना था जिसे आप छोड़कर चले गए। मंसूर अली शाह साहब का चेयरमैन पीटीआई के वकील से मुकालमा, मंसूर अली शाह ने कहा कि आपने नशिस्त इस्तीफ़ा देना था तो इसे किसी और के लिए खाली करते, 9-12 सीटों पर कल्ले इलेक्शन ना लड़ लेते और उसके बाद जनाब किसी भी सीट के खाली होने के ऊपर आप लिख के इलेक्शन कमीशन को आपने भेजना भी गवारा नहीं किया कि जनाब मैंने कौन सी सीट रखनी है और कौन सी खाली करनी है। तो फिर ये तो होना था जनाब, ये तो हुआ और फिर उनकी तरफ से ये एक जब फिक्र आया तो उसके बाद फिर खामोशी और उसके बाद ये उन्होंने कहा जनाब चीफ जस्टिस ने कि माजी में किसी भी असासे की मालियत क्या थी ये क्या सराई हो सकती है, कोई प्रॉपर्टी डीलर ही कह सकता है, लेकिन नैब कुछ कंक्रीट शवाहद को लेके आना उसको पड़ेगा। अब वो ये कहते हैं कि चीफ जस्टिस साहब के रिश्वत का मामला सामने आए तो बात अलग है, लेकिन जो कानून है उसका माजी में गलत इतलाक होता रहा है, जिस पर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने फिर उनको कहा कि अगर अरकान पार्लियामेंट ने ज़ाती मफाद के लिए कानून बना लिया है तो अगली मरतबा उनको वोट ना दें। जमहूरियत ऐसे ही काम करती है, बिला वजह पार्लियामेंट पर शक की ज़रूरत नहीं, इदारों को अपनी अपनी हदूद में काम करने दें, गैर ज़रूरी मुदाखला ठीक नहीं। जिस पर फिर चीफ जस्टिस ने कहा कि बुनियादी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी हो तो हम एक चिट्ठी के ऊपर भी नोटिस ले सकते हैं, देखना यह भी होगा कि वो चिट्ठी किसने भेजी। जिस पर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने फिर कहा कि पार्लियामेंट का फोरम छोड़कर अदालत आने से नेक नियति पर सवाल आएगा।
اس کا مطلب یہ ہے کہ پارلیمنٹ کا فورم آپ کو کسی بھی صورت نہیں چھوڑنا چاہیے تھا، اور اگر چھوڑا ہے تو پھر اس کے کانسیکوینسز کو بھگتنا ہوں گے۔ یہ وہ لیگل بیٹل تھی، اور اس لیگل بیٹل جو ہے وہ ابھی تک جاری ہے۔ بنیادی طور پر اگر آپ غور کریں تو اس لڑائی نے عدالت عظمیٰ کے اندر پائی جانے والی ایک کشمکش کو بہت ہی زیادہ برے طریقے سے ایکسپوز کیا، اور میں جو آپ سے آج کم از کم 2-3 مرتبہ آپ کے ساتھ ون مین آرمی کا ذکر کیا ہے جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے حوالے سے، تو وہ واقعی ون مین آرمی کے طور پر سامنے آئے ہیں کہ ایک جانب سہولت کاری بھی ہو رہی ہے، عمران داری بھی ہو رہی ہے، اور اس میں مقصد یہ ہے کہ عمران خان کو اس طریقے سے اس ساری صورتحال سے ریلیف دیا جائے کہ وہ کہتے ہیں نا کہ ہینک لگے نہ پھٹکڑی رنگ بھی چوکھا ہے۔ وہ اس وجہ سے کہ اگر اس نیب قانون کو مکمل طور پر کالا دم قرار دے دیں گے تو پھر نیب کے پاس جو کسٹڈی ہے وہ 90 دن کی رہ گی۔ ان قوانین میں تبدیلی کے بعد وہ جو کسٹڈی ہے وہ 15 دن کی رہ گئی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نیب قوانین کے اندر وہ تمام چیزیں جو عمران خان کو فائدہ دیں گی وہ موجود رہیں گی، اور وہ جو تمام چیزیں عمران خان صاحب کو نقصان دے گی یا ان کو پولیٹیکل فائدہ دیں گی وہ ہٹ جائیں گی، اور وہ اپنے موقف کی توثیق کریں گے کہ دیکھا نا، یہ لوگ آئے ہی اقتدار میں اس وجہ سے تھے کہ یہ ڈھول بجا سکے، یہ اپنے آپ کو NRO دے سکے، اور دیکھا ہم نے ثابت کر دیا کہ یہ لوگ پاکستان کے عوام کی نمائندگی کرنے کے لائق ہی نہیں تھے۔ اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے اس سارے کے سارے بیانیے کو جو ممکنہ طور پر تھا اس کو ایکسپوز کر کے رکھ دیا کہ بھائی آپ اتنے قانون پسند، آئین پسند تھے تو اس فورم سے بھاگے کیوں، اس کو خالی کیوں چھوڑا۔ اور ساتھ انہوں نے یہ جو عمران دار ہیں ان کو بھی پیغام ایک بڑے واضح انداز میں دے دیا کہ جو آپ کا یہ حدود ہے اسی کے اندر موجود رہیں۔ 48 سماعتیں ہونے کے باوجود ابھی تک آپ کوئی ایک ایسا جواز ہی تلاش نہیں کر سکے جس کی بنیاد پر اس قانون کو جو ہے وہ کالا دم قرار دیا جائے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب جو عمران دار ہیں ان کے نزدیک تو اس قانون کو کالا دم قرار دینا مشکل ہے، لیکن وہ یقینی طور پر اس کو کالا دم قرار دیں گے، کیونکہ یہ جو ہم خیالی ہو رہی ہے یہ 2-1 سے اس کا فیصلہ آئے گا۔ یہ بات میں آپ کو ابھی بتا رہا ہوں، 2-1 سے فیصلہ آنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اندر جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا جو اختلافی نوٹ ہوگا وہی حقیقی فیصلے کے طور پر اسٹیبلش ہو جائے گا، کیونکہ وہاں پر ان کا جو فیصلہ ہے وہی تاریخ کے اندر ویلیو رکھے گا، وزن رکھے گا، چاہے 2 ججز اس سے اختلاف ہی کیوں نہ کریں۔ اپنی رائے کو ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔